निगहबान रमज़ान पैकेज की रजिस्ट्रेशन या स्टेटस जानने के लिए 1 दबाएं। हेल्पलाइन नुमाइंदे, आपने खुदकार मालूमात का इंतखाब किया है। बराह करम अपना 13 हिस्सों का शनाख्ती कार्ड नंबर बगैर किसी डैश या वक्फे के डायल करें। आपका दर्ज किया हुआ नंबर है 32। अगर ये नंबर दुरुस्त है तो 1 दबाएं। अगर आपके फराहम करदा शनाख्ती कार्ड का रिकॉर्ड चेक किया जा रहा है, बराह करम इंतज़ार करें। माजरत खां हैं, आप इस वक्त निगहबान रमज़ान पैकेज के लिए अहल नहीं हैं। कॉल करने का शुक्रिया। अल्लाह हाफिज। रमज़ान पैकेज के तहत लोगों को धड़ाधड़ 13,000 रुपए की रकम भी मिल रही है और वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज साहिबा का निगहबान कार्ड भी मिल रहा है और 10,000 रुपए की रकम भी मिल रही है। क्या आपको 13,000 रुपए की रकम मिली है? अगर मिल चुकी है तो बहुत बहुत मुबारक हो। अगर नहीं मिली तो आज हम आपको एक तरीक़ेकार बताएंगे जिससे आप चेक कर सकते हैं कि आपको ये रकम मिलेगी या नहीं मिलेगी। इसी तरह अगर निगहबान कार्ड अभी तक नहीं मिला तो इसका भी एक बहुत बड़ा तरीक़ेकार आपको बताने जा रहे हैं। वीडियो के शुरू में भी आपने इस हवाले से एक फोन कॉल रिकॉर्डिंग सुनी है जिसमें आपकी अहलियत चेक करवाई जा रही है। तो इस हवाले से आज हम आपको बताएंगे कि इसका असल तरीक़ेकार क्या है और कैसे आपको पता चल सकेगा कि आप निगहबान कार्ड या 10,000 रुपए की रकम के लिए अहल हैं या नहीं है। तो अपनी रमजान पैकेज की अहलियत मालूम करने के अलग अलग तरीक़ेकार भी आज आपको बताने जा रहे हैं। इंशाल्लाह आपको किसी को फीस या किसी को पैसे देकर अपनी अहलियत चेक करवाने की जरूरत नहीं पड़ेगी। आप अपना या अपने किसी रिश्तेदार या किसी दोस्त का अहलियत का स्टेटस खुद चेक कर सकते हैं। रमजान पैकेज की रकम उनको मिलेगी या नहीं मिलेगी आप खुद चेक कर सकते हैं, सिर्फ अपने मोबाइल फोन के जरिए। आपके पास एंड्रॉइड फोन है उससे भी आप चेक कर सकते हैं। जिन लोगों के पास बटनों वाले मोबाइल हैं वो उससे भी चेक कर सकते हैं, क्योंकि अभी तक काफी सारे लोगों को ये परेशानी बनी हुई थी कि भाई हमें पता नहीं चल रहा कि हम रमजान पैकेज के लिए अहल हैं या नहीं। तो इसका तरीक़ेकार आज हम आपको बताने जा रहे हैं जिससे आपको वाज़ेह हो जाएगा कि भाई आपको 13,000 रुपए की रकम मिल रही है या 10,000 रुपए की रकम मिल रही है। इन दोनों प्रोग्राम्स की रकम भी आपको मिल सकती है। बस उस हवाले से आप गफलत में ना रहें। जो भी मालूमात आपको बताई जा रही हैं उन पर आप अमल करें और एक्टिव रहें ताकि आपको ये रकम जो है माह रमजान में जारी कर दी जाए। अगर आप माह रमजान के दौरान ही ये रकम ले लेते हैं तो बेहतर हो जाता है, वो रकम आपको मिल जाती है, ठीक है, फिर आपकी परेशानी खत्म। अगर आप माह रमजान में अपनी ये रकम नहीं ले पाते तो फिर आपकी ये रकम वापस हुकूमत के खजाने में चली जाती है। हम नहीं चाहते कि आपकी रकम आए और ऐसे वापस चली जाए, बल्कि हम ये चाहते हैं कि आपको इस बार रमजान पैकेज की रकम जरूर मिले, ठीक है। और इस हवाले से हुकूमत का भी यही फैसला है कि हकदार लोगों तक ये रकम जरूर पहुंचनी चाहिए। इस हवाले से 9999 की मैसेज सर्विस का आगाज किया गया है जिससे आपको फौरी तौर पर 13,000 रुपए की रकम की अहलियत का मैसेज आ रहा है, तस्दीकी मैसेज आ रहा है, ठीक है, कि आपको ये रकम मिल रही है। उधर मरियम नवाज साहिबा का जो निगहबान कार्ड है वो टीमें जाकर घर घर ये कार्ड तकसीम कर रही है और लोगों को ये कार्ड एक्टिवेट करके दे रही है जिससे 10,000 रुपए की रकम फौरी तौर पर आप निकलवा सकते हैं, ठीक है। तो इस हवाले से आपका वो लाइनों कतारों में लगने वाला मसला जो है वो भी परमानेंटली खत्म हो चुका है, ठीक है। अब जैसे ही आपको 9999 से मैसेज आता है उसके बाद आप ही के बस में होता है, आप अपनी मर्जी के मुताबिक जब चाहे अपनी रकम निकलवा सकते हैं, ठीक है, उसमें कोई परेशानी नहीं होती। इसी तरह जो है आपका निगहबान कार्ड आपको मिल जाता है तो उसको भी एक्टिवेट करवाने के बाद आप खुद अपनी मर्जी के साथ जब चाहे अपनी रकम निकलवा सकते हैं, जहां से चाहे आप निकलवा सकते हैं। तो जब हुकूमत की जानिब से इतनी सारी सहूलियात आपको दी जा रही हैं तो आप फिर उनसे फायदा क्यों नहीं उठाते। हम आपको यही बता रहे हैं कि रमजान पैकेज में जब भी आपने रजिस्ट्रेशन करवानी हो या अपनी अहलियत चेक करनी हो तो उसके लिए आप सही तरीक़ेकार इस्तेमाल करेंगे तो आपके लिए सब कुछ बेहतर रहेगा और आप बहुत ही आसानी के साथ अपनी वो अगर रकम के लिए अहल है तो वो रकम भी ले पाएंगे। इसके साथ साथ ये भी आपको बता दें कि ये जो डिजिटल वैलेट्स आपके बनाए गए हैं जिनमें ये रकम भेजी जा रही है, तो ये डिजिटल वैलेट्स की पेमेंट आप यूबीएल, ओमनी, एचबीएल और अल्फा पे के रिटेलर से निकलवा सकते हैं, ठीक है। इसी तरह जो निगहबान कार्ड है उसकी रकम भी यूबीएल, ओमनी, एचबीएल और अल्फा पे के रिटेलर से निकलवाई जा सकती है, ठीक है। लेकिन उसके लिए बेहतर यही होगा कि जो तरीक़ेकार हुकूमत की जानिब से जारी किया जाता है आप उसी पर अमल करते हुए अपनी रकम निकलवाएं। ऐसा ना हो कि आप किसी जुगाड़ी के हथे चढ़ जाएं और बाद में आपको वो रकम भी ना मिले, वो भी जब्त हो जाए, आपका कार्ड भी ब्लॉक हो जाए। इसके अलावा जो है आपको ये भी बता दें कि अहलियत का तरीक़ेकार तो आज हम आपको बताने जा रहे हैं जिससे आपको ये चेक करके दे दिया जाएगा। लेकिन उसके बावजूद भी कुछ लोग ऐसे हैं जो
یا تو طریقہ کار مکمل نہیں سمجھیں گے، مکمل معلومات غور سے نہیں سنیں گے، یا پھر انہیں طریقہ کار پر عمل کرنا نہیں آتا ہوگا، ٹھیک ہے۔ لہٰذا ہم آپ کو سٹیپ بائی سٹیپ سب کچھ سمجھانے جا رہے ہیں اور ویڈیو میں آپ کو دکھایا بھی گیا ہے کہ آپ یہ سب کچھ کیسے کر سکتے ہیں۔ بہت ہی آسان ہے، اس میں کوئی راکٹ سائنس نہیں ہے، کوئی پریشانی والی بات نہیں ہے۔ جیسے جیسے ہم آپ کو بتائیں اسی طرح ہی آپ نے کرنا ہے۔ تو یہ طریقہ کار صرف آپ تمام لوگوں کے لیے ہم اس ویڈیو کی صورت میں لا رہے ہیں۔ تو تفصیل کی جانب بڑھتے ہیں، تھوڑا سا غور فرمائیے گا۔ اسی طرح رمضان پیکج میں اگر آپ اہل ہونا چاہتے ہیں تو ابھی سے اسی یوٹیوب چینل اسکل مینٹر کو لازمی سبسکرائب کر لیجئے۔ اگر آپ ایک رمضان پیکج کے لیے نہیں اہل ہو رہے، مطلب وفاقی حکومت کے رمضان پیکج کا حصہ نہیں بن پا رہے، تو آپ صوبائی حکومت کے رمضان پیکج کا حصہ ضرور بنیں گے۔ اس کے لیے آپ کو ابھی سے یوٹیوب چینل اسکل مینٹر کو لازمی سبسکرائب کرنا ہوگا، کیونکہ جو لوگ ابھی سے چینل کو سبسکرائب کریں گے انہیں ہم رمضان پیکج کا حصہ بننے کی صورت میں رمضان پیکج کی رقم ضرور دلوائیں گے، کیونکہ ہم آپ کو ہر وہ طریقہ کار بتاتے ہیں جس سے آپ کو آسانی سے یہ رقم مل جائے گی۔ تو تفصیل کی جانب بڑھتے ہیں، غور فرمائیے گا۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ویورز، میں آپ کو اپنے یوٹیوب چینل اسکل مینٹر پر خوش آمدید کہتا ہوں۔ رمضان نگہبان پیکج کے تحت لوگوں کو نگہبان کارڈز مل رہے ہیں اور بہت بڑی تعداد میں لوگوں نے اپنے یہ نگہبان کارڈز لے کر اپنی 10,000 روپے کی رقم بھی نکلوا لی ہے۔ اسی طرح لوگوں کو 99 کے میسج بھی مل چکے ہیں جس سے وہ 13,000 روپے کی رقم لے رہے ہیں، اور یہ 13,000 روپے کی رقم 21 لاکھ خاندانوں تک پہنچائی جا رہی ہے، ٹھیک ہے۔ ویسے تو 38 ارب روپے کا رمضان ریلیف پیکج ہے جو کہ وزیر اعظم شہباز شریف کی جانب سے جاری کیا گیا ہے، لیکن اس بار جو ہے آپ تمام لوگوں کو یہ بتا دیں کہ اس رمضان پیکج کو مزید 2 حصوں میں تقسیم کیا گیا ہے۔ 28 ارب روپے کی رقم جو ہے وہ ان 21 لاکھ خاندانوں کے لیے رکھی گئی ہے جن کو بے نظیر پروگرام کے پیسے نہیں ملتے، اور ان 21 لاکھ خاندانوں کو فی خاندان 13,000 روپے دیے جا رہے ہیں، جس کا میسج فوری طور پر 99 سے آپ کو رجسٹرڈ موبائل نمبر پر بھیج دیا جاتا ہے۔ اسی طرح باقی کے جو 10 ارب روپے کی رقم ہے وہ بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام سے پیسے لینے والی خواتین میں بانٹی جائے گی، ٹھیک ہے۔ تو اس حوالے سے بھی آپ کو آگے چل کر بتاتے ہیں۔ اس سے پہلے کافی سارے لوگوں کا بار بار ایک ہی سوال آتا ہے کہ بھئی ہمیں پتہ نہیں چل رہا کہ ہم رمضان پیکج کا حصہ ہیں یا نہیں، ہمیں نہ تو کوئی 99 کا میسج آیا ہے، نہ ہی ہمیں کارڈ ملا ہے، تو ہمارا کارڈ کب ملے گا، یا ہمیں 10,000 روپے کے علاوہ 13,000 روپے کی رقم کا 99 سے میسج کب آئے گا۔ تو اس حوالے سے ایک چیز کو آپ غور سے سمجھیں کہ پچھلے سال بھی ایسا ہی ہوا تھا کہ 5,000 روپے کے جو میسج آئے تھے وہ 99 سے آپ کو بھیجے گئے تھے، وہ اس موبائل نمبر پر بھیجے گئے تھے جو آپ نے BISP کے لیے رجسٹرڈ کروایا تھا اور آپ کے نام پر ہی رجسٹرڈ تھا، ٹھیک ہے۔ تو اس کے ساتھ ساتھ وہ سمیں جو آپ کی بے نظیر پروگرام کے لیے رجسٹرڈ ہیں یا BISP کی والیٹ سم جو آپ کو ملی ہوئی ہے، تو انہی سمز پر اس بار آپ کو میسجز بھیجے جا رہے ہیں۔ اب ایسا بھی ہو رہا ہے، ہم نے یہ بھی دیکھا ہے کہ سم کسی اور کی ہے اور پیسے کسی اور کے آ رہے ہیں۔ مطلب ایک خاندان ہے جس کے سربراہ کا نام عبداللہ ہے، ٹھیک ہے، اس کی رقم آ رہی ہے لیکن میسج جو ہے وہ اس کے کسی رشتہ دار احمد کی سم پر آ رہا ہے۔ تو یہ مثال دینے کا مقصد یہ ہے کہ اگر عبداللہ کے پیسے آئے ہیں اور میسج احمد کو چلا جاتا ہے تو وہ آپس میں رابطے میں ہوں گے، تو وہ ایک دوسرے سے رابطہ کر کے بتا سکیں گے کہ بھئی یہ میسج آیا ہوا ہے، ٹھیک ہے، اور یہ 13,000 روپے کی رقم آئی ہوئی ہے، نام آپ کا لکھا ہوا ہے اور میسج مجھے ملا ہے۔ تو اس میں یہ ہوگا کہ جس کا نام لکھا ہوا ہے، رقم تو اس کی ہے لیکن میسج دوسرے بندے کو بھیجا گیا ہے، تو وہ سم بھی آپ کو چاہیے ہوگی، اور آپ اپنے شناختی کارڈ کے ہمراہ جس کا نام اس میسج میں لکھا گیا ہے وہ اپنا شناختی کارڈ اٹھائے گا اور وہ والی سم بھی ساتھ میں لے گا اور قریبی ریٹیلر یا ایجنٹ کے پاس جا کر اپنی بایو میٹرک ویریفیکیشن کروا کے رقم نکلوائے گا، ٹھیک ہے۔ اچھا، اس صورت میں یہ بھی ہو سکتا ہے کہ آپ نے کسی دوسرے کا موبائل نمبر دیا ہوا ہو، جیسا کہ ہم آپ کو ایک مثال دے رہے ہیں کہ عبداللہ کے نام پر پیسے آ رہے ہیں اور اس کا جو 99 والا میسج ہے وہ عبداللہ کے کسی رشتہ دار یا کسی دوست کے موبائل نمبر پر میسج آ رہا ہے، ٹھیک ہے۔ تو اگر وہاں پر عبداللہ کو وہ احمد نامی رشتہ دار یا دوست میسج کے بارے میں نہیں بتائے گا تو عبداللہ کی رقم جو ہے وہ آخری دنوں تک تو رہے گی لیکن رمضان کے بعد وہ واپس چلی جائے گی۔ تو اس میں سمجھنے والی بات یہ ہے، ویسے میں کوشش کر رہا ہوں کہ آپ کو آسان مثال کے ذریعے یا آسان الفاظ میں یہ سمجھا سکوں کہ بھئی اب آپ کا یہ 99 والا میسج کسی دوسری سم پر بھی جا سکتا ہے، کوئی ایسی سم جو آپ کے کسی رشتہ دار، کسی فیملی ممبر، کسی دوست کے نام پر رجسٹرڈ ہو۔ تو اگر اس پر یہ میسج چلا گیا تو پھر آپ کو پتہ نہیں چل پائے گا، آپ کی یہ 13,000 روپے کی رقم آ کر واپس چلی جائے گی۔ اس کے لیے ہم آپ کو ایک بہترین حل بتا رہے ہیں جس سے آپ اپنی اہلیت چیک کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ اس حوالے سے ایک تو لسٹیں بھی بن چکی ہیں، ہر ضلع میں یہ لسٹیں بھی موجود ہیں، آپ کے DC آفس میں یہ لسٹیں موجود ہیں، وہاں سے بھی آپ چیک کروا سکتے ہیں، لیکن ابھی آپ کو وہاں پر جانے کی ضرورت نہیں ہے۔ 15 روزے تک ویسے بھی آپ ویٹ کریں، انشاءاللہ آپ کو یہ 99 کا میسج مل جائے گا، ٹھیک ہے۔ اگر نہیں بھی ملتا تو پھر آپ اپنے نام پر رجسٹرڈ موبائل نمبر سے 99 پر کال کریں گے، کوشش کریں ٹیلی نار نیٹ ورک کے علاوہ کسی دوسرے نیٹ ورک سے کال کریں گے تو کال بھی
चली जाएगी और आपको अपनी अहलियत के बारे में भी मालूमात फराहम की जाएगी। ठीक है, शनाख्ती कार्ड नंबर पूछा जाए तो वो आप इंटर करके कॉल के दौरान बता के आप अपनी अहलियत चेक करवा सकते हैं। यही तरीक़ेकार है। इसके अलावा कोई आपको ये बताता है कि भाई हम आपकी अहलियत चेक करके देंगे, आपकी रकम चेक करके देंगे, तो वो फ्रॉड भी हो सकता है। ठीक है, अगर आपको ये कॉल करते हुए अपनी रकम के बारे में या अपनी अहलियत के बारे में कंफर्म नहीं हो पाता, तो फिर दूसरी सूरत में हाल ये होता है कि जहां से ये पेमेंट्स मिल रही हैं, लोग अहल होने वाले लोग अपनी पेमेंट्स ले रहे हैं, उन रिटेलर या एजेंट्स के पास जाकर आप अपना शनाख्ती कार्ड चेक करवाएं। अगर आप अहल हैं तो वो फिर मैसेज के बगैर भी आपको वो रकम निकाल के दे सकते हैं। ठीक है, यही दो तरीक़ेकार हैं। इसके अलावा हम कोशिश करेंगे कि कोई और तरीक़ेकार आता है या 8171 वेब पोर्टल पर ये अपडेट चलती है तो वो भी हम आपको जरूर बताएंगे, लेकिन अभी के लिए यही तरीक़ेकार हैं जो हम आपको बता रहे हैं। बाकी ऑटोमेटिकली आपके पुराने सर्वे की बुनियाद पर अहल करके ये 99 के मैसेज भेजे जा रहे हैं। जो लोग अहल हैं उन्हें 13 हज़ार रुपए की ये रकम मिल रही है। इसी तरह वो लोग जो पंजाब से ताल्लुक रखते हैं और अभी तक उन्हें निगहबान कार्ड नहीं मिला, हालांकि उनका घर घर सर्वे भी मुकम्मल हो चुका है, उनका वो मोबाइल नंबर जो सर्वे में रजिस्टर्ड था वो भी एक्टिव है और शनाख्ती कार्ड भी एक्सपायर नहीं है, तो इस सूरत में आपको कैसे पता चलेगा कि भाई आप निगहबान कार्ड के लिए अहल हैं या नहीं है? उसके लिए एक अहम तरीन तरीक़ेकार आपको बताने जा रहे हैं कि भाई सबसे पहली चीज तो ये है कि आपका PSER सर्वे मुकम्मल हुआ हो। ठीक है, काफी सारे लोगों का PSER सर्वे मुकम्मल नहीं हुआ या फिर उनका डेटा जो है वो मिसमैच था, इस बिना पर दोबारा उनका सर्वे होना है। ठीक है, उन लोगों को तो शायद मसला आ सकता है, उनको कोई रकम नहीं मिलेगी। अगर आपका कंफर्म सर्वे हो चुका है, घर घर टीमें आकर आपका सर्वे मुकम्मल कर चुकी हैं, तो फिर भाई इंशाल्लाह हकदार होने की सूरत में आपको ये निगहबान कार्ड जरूर मिलेगा। अभी तकसीम शुरू हुई है, बहुत बड़ी तादाद में लोगों को ये निगहबान कार्ड मिल भी चुके हैं, लेकिन अभी ये नहीं है कि भाई ये खाता खत्म हो चुका है और अब किसी को कार्ड नहीं मिलेगा। अभी तक ये तकसीम का सिलसिला जारी है। काफी सारे इजला में ये कार्ड अभी तक भी नहीं पहुंचे, तो आपको इस हवाले से मजीद इंतजार भी करना पड़ सकता है। 15 रोजे तक आप इंतजार करेंगे। अगर 15 रोजे से पहले आपको ये निगहबान कार्ड नहीं मिलता तो फिर आप अपनी अहलियत चेक करवाने के हवाले से हर मुमकिन कोशिश कर सकते हैं। बहरहाल आज एक तरीक़ेकार हम आपको बताने जा रहे हैं। काफी सारे लोग इस तरीक़ेकार पर गौर नहीं करते या ये समझते हैं कि भाई हमारा बैलेंस कट जाएगा या फिर इतने पैसे खर्च होंगे, हम ऐसे कैसे चेक कर सकते हैं, ये भी कोई तरीक़ेकार है। तो भाई हम आपको बता रहे हैं कि जो लोग हकीकत में अपनी अहलियत चेक करना चाहते हैं उन लोगों के लिए ये तरीक़ेकार बताया जा रहा है। ठीक है, जो इस पर अमल ना करे उनकी अपनी मर्जी है। हम अपनी तरफ से या अपने फायदे के लिए ये तरीक़ेकार आपको नहीं बता रहे, हम आपके फायदे के लिए ये तरीक़ेकार आपको बता रहे हैं कि आपको इधर उधर भटकना ना पड़े और आपको घर बैठे ही पता चल जाए कि आप रमजान निगहबान कार्ड के लिए अहल हैं या नहीं, 10,000 रुपए की रकम आपको मिल सकती है या नहीं। तो उसके लिए आपने करना क्या है? सबसे पहले तो अगर आप रमजान पैकेज का हिस्सा बनना चाहते हैं और हर हाल में रमजान पैकेज की रकम लेना चाहते हैं तो अभी से इस यूट्यूब चैनल स्किल मेंटर को सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि जो लोग चैनल को सब्सक्राइब करेंगे उन्हें इंशाल्लाह ईद उल फितर के मौका पर जो ईदी मिलने वाली है उस बारे में भी बताएंगे और रमजान पैकेज की हर मालूमात आप तक जरूर पहुंचाएंगे, क्योंकि इस चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद इंशाल्लाह हर पैकेज की, हर स्कीम की, हर प्रोग्राम की मालूमात घर बैठे ही आपको मिलती रहेगी। तो इस तरीक़ेकार के बारे में अगर बात करें तो ये हेल्पलाइन आपको दे रहे हैं। ठीक है, अभी काफी सारे लोग हेल्पलाइन का नाम सुनते ही चले जाएंगे, लेकिन हम 100% गारंटी के साथ ये आपको बता रहे हैं कि जो वीडियो के शुरू में आपने एक फोन कॉल सुनी और रिकॉर्डिंग के दौरान आपको ये सब कुछ सुनाई दिया होगा और आपने खुद देखा भी होगा कि हमने हेल्पलाइन पर कॉल करके अपने रमजान निगहबान कार्ड की अहलियत चेक करवाई है। तो इसी तरह हेल्पलाइन नंबर अभी आप लिख लें 0800023450 0800023450। इस पर आपने कॉल करनी है। ठीक है, काफी सारे लोगों को ये नंबर पूरा नजर नहीं आ रहा होगा, तो भाई ये टोल फ्री नंबर होता है और इस पर आप इजिली कॉल कर सकते हैं और बहुत ही आसानी के साथ आपकी कॉल जा सकती है। ठीक है, आपने ट्राई करना है। अगर आपके टेलीनार नेटवर्क से आप कॉल कर रहे हैं तो शायद ही आपको कॉल करने में मुश्किलात का सामना हो। आप जोंग नेटवर्क या यू फोन और जैज नेटवर्क का इस्तेमाल करते हुए, जैज सिम का इस्तेमाल करते हुए या जोंग सिम का इस्तेमाल करते हुए इस हेल्पलाइन पर कॉल करेंगे तो कोई बैलेंस भी चार्ज नहीं होगा और बिल्कुल मुफ्त में आप अपनी अहलियत चेक कर सकते हैं। अब इससे सिर्फ कॉल डायल करके आपको पता नहीं चल जाएगा, इसका भी तरीक़ेकार है। आप कॉल डायल करेंगे, मरियम नवाज साहिबा की आवाज में एक IVR चलेगा, उसके बाद जो है उसी IVR में आपसे ऑप्शन सिलेक्ट करने को बोला जाएगा कि आप रमजान निगहबान पैकेज की अहलियत चेक करने के लिए एक का बटन दबाएं। तो आपने आगे नहीं जाना, ठीक है, आपने एक का बटन
دبانا ہے۔ اگر آپ نمائندہ سے بات کرنا چاہتے ہیں تو آپ 2 کا بٹن دبائیں گے، ٹھیک ہے۔ اگر آپ ایسے ہی کال کے دوران اپنی اہلیت چیک کروانا چاہتے ہیں تو آپ 1 کا بٹن دبائیں گے اپنے موبائل فون کے کی پیڈ سے، ٹھیک ہے۔ اور پھر وہ IVR بولے گا کہ آپ اپنا ID کارڈ نمبر جو ہے وہ اپنے کی پیڈ پر انٹر کریں، تو آپ کے کی پیڈ پر پہلے جو کچھ بھی لکھا ہو وہ بھی آپ نے رہنے دینا ہے، اس کو آپ ڈیل کریں یا رہنے دیں، اس کا کوئی مقصد نہیں ہے، ٹھیک ہے۔ جو ہی وہ آپ سے بولیں کہ آپ اپنا شناختی کارڈ نمبر انٹر کریں یا لکھیں، تو اس کے بعد آپ نے اپنا شناختی کارڈ نمبر لکھنا ہے، ٹھیک ہے۔ جو بھی آپ کا شناختی کارڈ نمبر ہے وہ آپ اپنے فون کے کی پیڈ کا استعمال کرتے ہوئے لکھیں گے۔ یاد رہے کہ کوئی ڈیش وغیرہ آپ نے نہیں ڈالنی، صرف اپنا شناختی کارڈ نمبر لکھنا ہے۔ جو ہی آپ کا شناختی کارڈ نمبر پورا ہو جائے گا تو IVR بولے گا کہ آپ کا شناختی کارڈ نمبر فلاں ہے، ٹھیک ہے۔ آپ کو وہ آپ کا شناختی کارڈ نمبر پڑھ کے سنائے گا، آپ دوبارہ اس سے سن لیں گے کہ ہاں واقعی یہی میرا شناختی کارڈ نمبر ہے۔ اس کے بعد آپ نے کنفرم کرنے کے لیے وہ بولے گا کہ آپ نے 1 کا بٹن دبانا ہے، تو پھر آپ 1 کا بٹن دبائیں گے اگر آپ کا وہ شناختی کارڈ صحیح بول رہے ہیں۔ جو ہی آپ 1 کا بٹن دبائیں گے تو وہ آپ کو بتائیں گے کہ آپ کے شناختی کارڈ کی اہلیت، رمضان پیکج کی اہلیت چیک کی جا رہی ہے، آپ انتظار فرمائیں۔ تو کچھ ہی دیر کے اندر وہ آپ کو ایسے ہی مطلب چیک کر کے بتا دیں گے، کال کے دوران ہی آپ کو بتا دیں گے کہ بھئی آپ رمضان پیکج کے لیے اہل ہیں، مبارک ہو، آپ کو رمضان پیکج کے تحت نگہبان کارڈ مل رہا ہے، 10,000 روپے کی رقم آپ لے سکتے ہیں۔ اسی طرح اگر آپ نااہل ہوتے ہیں تو آپ کو بتا دیں گے کہ آپ اس وقت نگہبان رمضان پیکج کے لیے اہل نہیں ہیں۔ تو بھئی یہ ہے آسان ترین طریقہ کار اور بہترین طریقہ کار۔ اگر آپ اس پر عمل کر لیتے ہیں تو آپ کو کہیں جانے کی ضرورت نہیں ہے، کوئی لسٹ لینے کی ضرورت نہیں ہے، کسی DC آفس میں جانے کی ضرورت نہیں ہے۔ آپ گھر بیٹھے مریم نواز صاحبہ کے نگہبان رمضان کارڈ کی اہلیت چیک کر سکتے ہیں، 10,000 روپے کے بارے میں جان سکتے ہیں کہ آپ کو یہ رقم ملے گی یا نہیں ملے گی۔ تو امید کافی ہے کہ اس حوالے سے آپ کو سمجھ آ چکی ہوگی۔ اچھا، اب کافی سارے لوگوں کا مسئلہ یہ بھی ہے کہ وہ اس بارے میں بھی نہیں جانتے کہ شناختی کارڈ نمبر کس کا درج کرنا ہے۔ دیکھیں جی، آپ شوہر کا شناختی کارڈ بھی درج کر سکتے ہیں، بیوی کا شناختی کارڈ بھی درج کر سکتے ہیں۔ مرد اور عورت کے نام پر یہ رقم جاری کی جاتی ہے، جو بھی گھر کا سربراہ بنایا گیا اس رقم کے حوالے سے یا PSER میں، تو اس کے لیے آپ اپنا دونوں کے شناختی کارڈ کی اہلیت بھی چیک کر لیں گے تو آپ کو کنفرم ہو جائے گا کہ آپ کی فیملی اس رمضان نگہبان کارڈ کے لیے اہل ہے یا نہیں ہے۔ تو اب جن لوگوں کو یہ طریقہ کار پسند آیا ہے اور جو لوگ اس طریقہ کار سے اپنی اہلیت چیک کر لیتے ہیں، وہ ضرور YouTube چینل اسکل مینٹر کو بھی لازمی سبسکرائب کریں۔ اگر پہلے سے سبسکرائب کیا ہوا ہے تو گڈ ہو گیا، اور کمنٹس میں تھینکس بھی لازمی لکھ دیں۔ ویڈیو کو بھی ضرور لائک کریں، شیئر کریں، تاکہ اس حوالے سے اور بھی اہم ترین معلومات جو ہیں وہ ساتھ ساتھ آپ کو ملتی رہیں، کیونکہ ہم چاہتے ہیں کہ ہمارے تمام پیارے بہن بھائی جو رمضان پیکج کے حقدار ہیں ان کو وفاقی حکومت کے رمضان پیکج کی 13,000 روپے کی رقم بھی ملنی چاہیے، اور صرف یہی 13,000 روپے کی رقم نہیں بلکہ صوبہ پنجاب کی جانب سے رمضان نگہبان پیکج کے تحت 10,000 روپے کی رقم بھی ملنی چاہیے۔ اسی طرح خیبر پختونخوا میں 12,500 روپے کی رقم 10,63,000 لوگوں کو دی جا رہی ہے، فی خاندان 12,500 روپے، تو وہ اس کی تقسیم بھی باقاعدہ طور پر شروع ہو چکی ہے۔ جن جن لوگوں کو یہ رقم ملنی ہے وہ حکومت کی جانب سے طریقہ کار اختیار کر کے وہ رقم ان تک پہنچائی جا رہی ہے، ٹھیک ہے۔ سندھ کے لوگوں کے لیے بھی بڑی خوشخبری ہے کہ وہاں پر 25 ارب روپے کی تقسیم جاری ہے، ٹھیک ہے۔ اب تقسیم کے حوالے سے اور مکمل فیصلہ جو ہے حکومت سندھ سنائے گی بہت جلد، اس فیصلے کے متعلق بھی ہم فوری طور پر آپ کو اپڈیٹ کریں گے۔ آپ پنجاب سے ہیں، سندھ سے ہیں، خیبر پختونخوا سے ہیں، بلوچستان سے ہیں، آزاد جموں کشمیر سے ہیں، گلگت بلتستان سے ہیں، جہاں سے بھی ہیں، آپ ابھی سے اسی YouTube چینل اسکل مینٹر کو سبسکرائب کر لیں۔ انشاءاللہ ہم رمضان پیکج میں آپ کو ضرور اہل کروا کے آپ کو یہ رقم ضرور دلوائیں گے، کیونکہ ہم آپ کو حقیقی اپڈیٹس، تازہ ترین اپڈیٹس فراہم کرتے ہیں۔ یہ آپ کا اپنا چینل ہے، اس لیے ابھی سے چینل کو سبسکرائب کر لیجیے۔ ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں بڑی خوشخبریوں کے ساتھ، تب تک ہمیں دیجیے اجازت، اپنا بہت سا خیال رکھیے، اللہ نگہبان۔